अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मगज़ को बाग में जाने न दीजो कि नाह खून परवाने का होगा। आपने ये शेर सुना ही होगा और इस शेर की बाबत आपने कुछ और भी सुना होगा, लेकिन आज मैं जो आपको सुनाने जा रहा हूँ इस शेर से मुताल्लिक़ और फिर इस से एक बहुत ही अहम बात जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो बड़ी दिलचस्प है। और वो क्या है कि मिर्ज़ा गालिब किस तरह दरिया को जो है वो एक कूज़े में बंद करते थे। और ये जो शेर है जिसका भी मैंने हवाला दिया है, इसकी वजह शोहरत भी यही है कि इसमें भी एक तरह से दरिया को कूज़े में बंद किया गया है। मतलब इसका ये है कि एक तवील मज़मून हो, बहुत ज़्यादा यूँ समझ लें कि लंबा चौड़ा मज़मून हो, और उसको आप मुख्तसर से 2 मिसरों के अंदर जो है वो बंद कर दें, तो ये बहुत बड़ी महारत की बात है, इसमें कोई शक नहीं। और मिर्ज़ा गालिब याद रखिएगा कि जहाँ अपने अल्फाज के चुनाव के हवाले से अपनी एक ख़ास शान रखते हैं और उनका ये दावा कि गंजीन आए मानी का तल सबूत का समझिए जो लफ्ज़ के गालिब मेरे अशार में आवे, वहीं गालिब की एक वजह शोहरत ये भी है कि वो लंबे से लंबा, तवील से तवील, वसी से वसी मज़मून जो है वो 2 लाइनों के अंदर, 2 मिसरों के अंदर जो है वो बंद करने पर कुदरत रखते हैं। तो आज की इस नशिस्त में मैं गालिब के एक ऐसे ही शेर को लेकर हाजिर हो रहा हूँ। इससे पहले कि शेर की तशरीह करूँ और शेर आपके सामने पेश करूँ, आपसे हमेशा की तरह एक मुख्तसर सी दरख्वास्त कि अगर किसी मेरे चैनल पर नए हो तो बड़ा मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया। चुनांचे वो शेर कौन सा है? वो शेर है, गधा समझ के वो चुप था मेरी जो शामत आए, गधा समझ के वो चुप था मेरी जो शामत आई, उठा और उठ के कदम मैंने पास बाँ के लिए। नाज़रीन कराम, जो लोग भी अदबियात से ताल्लुक़ रखते हैं, शरियात से ताल्लुक़ रखते हैं, ग़लबियात से उनका कुछ ना कुछ ताल्लुक़ है, उनके लिए मैं समझता हूँ कि ये लाज़िम व मुल्ज़म की तरह ये चीज़ है कि वो इस शेर को समझें, सुनें और इसको याद करें, क्योंकि ये गालिब के उन जवाहर पानों में से एक शेर है कि जिसकी वजह से गालिब गालिब है। आज सदियाँ गुजरने के बावजूद गालिब आसमान सुखन पर किसी सितारे की तरह रोशन है। तो आया बिला ताख़ीर इस शेर की तशरीह करते हैं। गदा समझ के वो चुप था मेरी जो शामत आई, उठा और उठ के कदम मैंने पास पा के लिए। अब देखिए कि इसमें पूरी एक यूँ समझिए कि एक दास्तान है, एक मज़मून है, पूरा एक स्टोरी है। गालिब ने किस तरह से जो है उसको 2 सत्रों में, 2 बिस्तरों के में जो है वो बंद कर दिया। गालिब कहना चाहता है कि मेरे दिल में दीदार की तमन्ना पैदा हुई, चुनांचे मैंने क्या किया, अपना सामान सफ़र बांधा और कुएं यार को चल निकला। अब ताकि दरे यार पर पहुंच गया और फिर क्या था, आगे माशूक का घर था, उसकी ड्यूटी थी और ड्यूटी पर एक अदद दरबान मुतय्यन था। तो अब क्या किया जा सकता था? गालिब ने क्या किया? गालिब ने एक फ़कीर, एक गदागर का जो है वो रूप धारा, क्योंकि शुरफा के यहाँ किसी के दरवाज़े पर अगर कोई इस तरह से बिला तारुफ जाए या एक अजनबी आदमी घूमता पाया जाए तो उसको मायूब समझा जाता है। पूछा जाता है कि भाई आप कौन हैं, किधर से आए हैं, यहाँ क्या लेने आए हैं, आपको किससे मिलना है, किससे मुलाकात करनी है। जबकि इसके बरक्स अगर कोई फ़कीर हो और उसने फ़कीराना लिबास भी पहन रखा हो तो उससे फिर ये सब सवालात नहीं किए जाते। क्यों नहीं किए जाते? कि उसके बारे में ये तयशुदा है कि ये एक फ़कीर है, एक गदागर है, एक हाजतमंद है, यानी उसकी हैसियत भी तय है और उसका मकसद भी तय है कि ये साहब जो हैं मांगते फिर रहे, लिहाजा फिर उनसे कोई तारुज़ नहीं करता, उनसे कोई तहकीक या उनसे कोई बात पुरस नहीं किया करता। चुनांचे इसलिए जो शुअरा हैं वो बिलअमूम कुएं यार में गधा की सूरत में जो है वो आते जाते पाए जाते हैं। हत्ता कि मीर तकी मीर के यहाँ फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। ये बड़ा मारूफ शेर है। तो बहरहाल गालिब ने गधा का यानी एक फ़कीर का रूप धारा और दरवाज़े पर बराजमान होकर बैठ गया। क्योंकि फ़कीरों की भी 2 किस्में हुआ करती हैं। एक वो फ़कीर होते हैं कि जो दस्तक देते हैं और
مانگتے ہیں، اور دوسری قسم فقیروں کی وہ ہوا کرتی ہے کہ جو دروازے پر آ کر باہر بیٹھ جاتے ہیں، صدا لگانا شروع کرتے ہیں کہ جب صاحب خانہ باہر نکلیں گے تو خود بخود ہی جب ان کی نظر فقیر پر پڑے گی تو اس کے کشکول میں کچھ ڈال دیں گے۔ چنانچہ غالب نے اپنے لیے اس دوسری قسم کا انتخاب کیا اور ایک فقیر کا روپ دھار کر کشکول سامنے رکھ کر جو ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں کہ صاحب خانہ ان کے جو محبوب ہیں، ان کے جو معشوق ہیں، جب بھی وہ باہر نکلیں گے تو اس بہانے ان کا دیدار ہو جائے گا۔ لیکن کیا ہوا کہ انتظار، جس کو کہا جاتا ہے کہ الانتظار اشد من الموت، کہ انتظار جو ہے وہ موت سے زیادہ سخت ہے۔ غالب کی جو طاقت برداشت تھی، جو صبر کی قوت تھی، وہ جواب دے گئی۔ غالب کے دل میں وصل کی خواہش، دیدار کی خواہش وہ موجیں مارنے لگی۔ اب صبر نہ ہوا غالب سے، تو غالب نے بجائے اس کے کہ یہ انتظار کیا جاتا کہ معشوق خود نکلے گا اور دیدار کروا دے گا، غالب نے کیا کیا، یہ فیصلہ کر لیا کہ بس اب جو ہے اندر داخل ہوا جائے۔ یعنی یہ بتابی اس قدر بڑھ گئی تھی۔ اب اندر جانے کی سبیل کیا تھی؟ اندر جانے کی ایک ہی سبیل تھی کہ دربان سے اجازت لی جائے، کیونکہ اندر جو بھی جاتا تھا وہ دربان سے پوچھ کر جاتا تھا۔ اب غالب نے کیا کیا کہ پہلے تو دربان کو کہا کہ پلیز مجھے اندر جانے دیں، لیکن دربان نے کیا کیا، دربان نے جب یہ حلیہ دیکھا، یہ حالت دیکھی غالب کی، تو غالب کو کہا کہ بھائی آپ کا کیا تعلق صاحب خانہ سے؟ آپ اس حالت کے اندر صاحب خانہ سے ملاقات کے اہل نہیں ہیں۔ تو غالب نے کیا کیا، منتوں پر آ گیا۔ غالب نے کیا کیا، دربان کے پاؤں پڑ گیا کہ خدا کے لیے مجھے اندر جانے دے۔ اب ادھر غالب جو تھا وہ دربان کے پاؤں میں پڑا ہوا تھا، ادھر سے کہیں صاحب خانہ جو کہ غالب کے محبوب و معشوق تھے، ان کی نظر پڑ گئی۔ تو پہلے وہ پہلے بھی اس کو کسی جگہ سے، کسی کونے خدرے سے غالب کو دیکھ چکے تھے، اور غالب کو یہی سمجھا تھا کہ یہ کوئی فقیر ہے۔ لیکن جب محبوب نے یہ دیکھا کہ یہ تو فقیر جو ہے دربان کے پاؤں میں لپٹا ہوا ہے اور میرے دیدار کا تقاضا کر رہا ہے اور اندر آنے کی اجازت مانگ رہا ہے، تو غالب کا بھید کھل گیا۔ معشوق کو پتہ چل گیا کہ یہ وہی عاشق نامراد ہے کہ جو ایک فقیر کے روپ کے اندر میرا دیدار کرنا چاہتا ہے۔ چنانچہ اس نے اس کی ٹھوکائی کا پھر سوچ لیا کہ اب تک تو میں اس لیے خاموش تھا، میں نے سمجھا تھا کہ آپ کوئی فقیر ہیں، اس لیے خاموش رہا، لیکن اب آپ کا پردہ چاک ہو گیا۔ تو اب جو ہے اس نے غالب کی جو ہے وہ مرمت کرنا شروع کر دی۔ تو اب دیکھیں ذرا شعر کو کہ گدا سمجھ کے وہ چپ تھا کہ میرا محبوب جو تھا وہ مجھے کہیں سے دیکھ رہا تھا، لیکن وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ تو کوئی اجنبی شخص ہے، گدا گر ہے، ویسے بیٹھا ہوا ہے، تو اس لیے اس نے صرف نظر سے کام لیا، چپ تھا۔ میری جو شامت آئی کہ میرے دل کے اندر ذوق وصل، خواہش وصل جب برداشت سے گزر گئی، تو میں نے کیا کیا، اٹھا اور اٹھ کے قدم میں نے پاسباں کے لیے، پاسباں کے قدم لینا منتیں سماجتے کرنا، کہ جب میری طاقت صبر جواب دے گئی اور آتش وصل جو ہے وہ شعلے مارنے لگی، تو میں جا کے دربان کے پاؤں میں پڑ گیا۔ اور جب دربان کے پاؤں میں پڑا تو میری جو اصل حالت تھی، جو میرا اصل مقصد تھا وہ واضح ہو گیا، جو میرے محبوب تک پہنچ گیا۔ چنانچہ اب میرے محبوب نے جو ہے میری ٹھکائی کرنا شروع کر دی کہ یہ تو وہی کم بخت عاشق ہے جو عاشق نامراد ہے، اس کو بھگاؤ بھائی، اس کی خبر لو۔ تو دیکھا کہ کتنا لمبا چوڑا مضمون غالب نے کس خوش اسلوبی سے، کس خوبصورتی کے ساتھ اس شعر کے اندر جو ہے وہ نظم کیا۔ امید ہے کہ آپ کو میری اس گفتگو سے، میری اس توضیح و تشریح سے غالب کا ایک عظیم اور ایک بہت بڑا شعر سمجھنے میں مدد ملی ہوگی۔ اسی کے ساتھ اور دعاؤں کی درخواست ہے، فقیر آپ سے اجازت چاہے گا۔ اللہ حافظ۔